हाजी साहब पकड़े गए। ओ हो, बड़ा हैवी जुर्माना, 60,000 और 20,000। जनाब उड़ा के रख दिया ये यूके में तो आप। अस्सलाम वालेकुम ना जी, आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि अगर आप इंग्लैंड में रहते हैं तो जनाब कहीं पे भी आपसे बेहतियाती होगी। कोई ऐसी गलती आपने कर ली, फरवरी से कुछ कवानीन ऐसे आए हैं यहाँ पे जिसकी वजह से मेरा ख्याल है कि कई लोग जो हैं वो बेखबर हैं। होता ये है कि हमारे क्योंकि तल्लुकात बड़े ज़रूरी होते हैं, हम तल्लुकात को बड़ी तरजीह देते हैं। और फिर यहाँ पे जो लोग रहते हैं ऐसे लोग भी हैं जिनके पास बिल्कुल कोई पेपर नहीं है। इंग्लैंड में बिल्कुल ही कोई चीज़ नहीं है। मुझे परसों टिकटॉक पे मैं आज का प्रोग्राम कर रहा हूँ, लोगों के सवालात के जवाब देता हूँ शाम को। तो एक साहब ने सवाल किया कि अगर कोई बिल्कुल यहाँ पे गैर कानूनी हो तो वो किस तरह यहाँ के पेपर हासिल कर सकता है। मैं कही पहले तो ये चीज़ है कि गैर कानूनी वो क्यों यहाँ पे रह रहा है, जाके वहाँ पे सियासी पनाह की दरख्वास्त दे, जो भी उसको पाकिस्तान में मसाइल हैं। तो कहता जनाब और कोई इसका हल। मैं क्या, और फिर पाकिस्तान चला जाए, वो भी ज़ाहिर है जब पकड़ेंगे तो पूछ गिछ करेंगे। कहता उसको इतने साल हो गए गैर कानूनी रह रहा, 15-20 साल बता रहा था। तो जो बात बताने का मकसद है वो यही है कि यहाँ पे अगर आपने किसी ऐसे बंदे को काम दे दिया जिसके पास यूके के पेपर नहीं है, कोई चीज़ नहीं उसके पास, तो समझें कि आपका काम भी हो गया। अगर छापा पड़ गया और किस्मत आपकी ख़राब हुई तो जनाब उसका आपको थोड़ा सा बता दूं जुर्माना कितना, 60,000 पाउंड। 60,000 पाउंड जुर्माना आपको समझे के पड़ेगा। अच्छा, ये बात यहाँ पे ख़त्म हो जाती तो शायद आपको समझ आ जाती, मगर नहीं। अगर किसी ने रहाइश के लिए, जिस बंदे के पास यूके के पेपर ना हो और उसको रहाइश के लिए जगह भी दी, तो उसको पड़ेगा जनाब 20,000 पाउंड जुर्माना। पहले 60,000 पाउंड, अब 20,000 पाउंड। और किसी ने घर किराए के लिए दिया और उस बंदे के पास पेपर नहीं है, यहाँ के रेजिडेंट पेपर वगैरह नहीं है रहने के, तो वो जो मालिक मकान है उसकी समझे, अब मैं पंजाबी में बताता हूँ कि मंजी ठोक गई। और ये भी एक चीज़ ज़हन में रखें कि इस तरह के केस जो है वो काफ़ी ज़्यादा हैं। मेरे ख्याल में तो बहुत बड़ी तादाद में लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल गैर कानूनी यहाँ पे रहते हैं। एक दिन मैं ऑफिस से निकला तो साथ हमारे एक रेस्टोरेंट था, तो उसको पुलिस इमिग्रेशन वालों ने घेरे में लिया हुआ। तो मैं चलता जा रहा था तो पीछे से वो पुलिस वाले ने मुझे आवाज़ दी। तो कहता कि आप यहाँ पे कोई काम शाम करते हैं। मैं कहा नहीं, मेरा साथ ऑफिस है। कहता चलें ठीक है। बाद में जब हमें पता चला, क्योंकि हम खाना वगैरह भी वहाँ से खाते थे, हाजी साहब बड़ी अच्छी कुकिंग करते थे, तो पता चला कि हाजी साहब के पास भी कोई पेपर नहीं था। बेगम के पास थे, कहीं शादी यहाँ की हुई थी, लेकिन वीज़ा शीज़ा नहीं लिया हुआ था, या के पास कोई इस्लामी निकाह किया हुआ था, क्या चक्कर चलाया हुआ था। तो मैं अभी उधर ही था, तो उन्होंने हाजी साहब को भी गाड़ी में बिठा लिया, और जो जितने बंदे थे किसी के पास भी पेपर नहीं। और रेस्टोरेंट को उन्होंने लगाया ताला, इमिग्रेशन वालों ने। हाजी साहब को भी बिठाया, वो बंदे भी बिठाए। बाद में हाजी साहब, काफ़ी साल हो गए इस बात को, वो तो मुझे नज़र नहीं आए। उनकी बेगम मिली थी एक दो दफ़ा इधर, तो मैंने पूछा, कहती नहीं, उनका पाकिस्तान में दिल लग गया। तो हमें तो पता ही नहीं था वो कितने साल से यहाँ गैर कानूनी रह रहे हैं। अब हमने कौन सा किसी के पेपर चेक करने, हमें तो खाने से गरज थी। फिर वो बड़ा केस चला जो बाद में बताने वाला। उसकी बीवी चक्कर लगाती रही यहाँ वकीलों के पास, और काफ़ी बेचारी खज्जल ख़राब हुई। तो पता नहीं फिर वो क्या बना हाजी साहब का। तो जो बात है वो ये है जनाब कि अब इन्होंने, क्योंकि यहाँ पे लोगों को निकालना है, लोगों को रखना नहीं है,
اور لوگوں کو یہ برداشت نہیں کر سکتے غیر قانونی، تو انہوں نے کافی یہ سخت سلسلہ شروع کر دیا۔ تو جو بھی بندہ یہ کام، اب ان لوگوں نے زندہ بھی رہنا یہاں پہ، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ یہ نہیں کہ انگلینڈ میں، جرمنی میں بھی غیر قانونی ہے بالکل، جن کے پاس پیپر نہیں ہے۔ ایک اور جو سب سے بڑا سیاپا ہے وہ میں بتا دوں اب آپ کو، کہ کئی لوگ شکایت لگا دیتے ہیں کہ اس کے پاس پیپر نہیں ہے، یہ جناب غیر کاغذوں کے ہے، اور پھر پولیس جو ہے ظاہر ہے وہ جیسے ہی پتہ چلتا ہے امیگریشن کو، تو وہ پھر اپنا جناب فوری طور پر حرکت میں آتی ہے اور بندے کو پکڑ کے لے جاتی ہے۔ کافی مشکلات آ رہی ہیں انگلینڈ میں۔ میں ایک بندے اور کو جانتا ہوں، اب تو میں نے کبھی دیکھا نہیں، مجھے اس نے بتایا کہ 25 سال ہو گئے ہے وہ ویزے کی کوشش یہاں پہ کر رہا ہے، لیکن یہاں رہنے کا ویزا نہیں اسے بیچارے کو ملا۔ پتہ نہیں کوئی اس کو گائیڈ غلط کرتا رہا ہے، کوئی اس کو صحیح بتاتا نہیں رہا، تو اسی وجہ سے پھر وہ یہاں پتہ نہیں ہے کہ چلا گیا کہیں پہ، مجھے اب پتہ بھی نہیں اس کا، کبھی دیکھا نہیں دوبارہ۔ تو جناب اگر آپ یہاں پہ انگلینڈ میں غیر قانونی رہ رہے ہیں تو وہ پکنک سمجھے کسی وقت بھی ختم ہو جائے گی، اور جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں سے واپس نہیں یہ بھیج سکتے، جب بھی کوئی پکڑا گیا، انہوں نے پچھلے دنوں یہاں میں دیکھا انگلینڈ لنڈن میں ایک جگہ پہ ناکہ لگایا ہوا تھا، تو سب کو چیک کر رہے تھے، جو بھی وہاں سے گزر رہا تھا اس کی جانچ پڑتال کر رہے تھے کہ اس کے پاس پیپر ہے یا نہیں ہے۔ مجھے یاد ہے میں ایک دفعہ گیٹ وے ایئرپورٹ پہ گیا تو مجھے بھی کہتا دکھاؤ ذرا اپنے کوئی آئی ڈی کارڈ دکھاؤ، پھر دکھایا۔ تو کبھی کبھی یہ ناکہ لگا کے بیٹھتے، جس طرح گاڑیوں کو نہیں پکڑتے اسی طرح پھر یہ لوگوں کو بھی پکڑتے ہیں جن کے پاس پیپر نہیں ہوتے۔ ایک اور واقعہ میں بتا دیتا ہوں، یہاں ایک چائنیز ریسٹورنٹ میں نے دیکھا، وہاں پہ بھی چھاپا پڑا، تو وہ عورت جو تھی اس کے پاس ہی پیپر نہیں تھے، اور وہ بغیر پیپروں کوئی بچہ بھی پیدا ادھر کیا ہوا چھوٹا سا بچہ بھی اٹھا کے تو اس کو گاڑی میں بٹھا رہے تھے۔ تو اگر ابھی تک آپ نے انگلینڈ میں رہنا ہے تو یہاں پہ پیپر وغیرہ نہیں آپ کو ملے تو بندوبست کر لیں، اور جن لوگوں نے ان کو رکھا ہوا ہے جو کام پہ رکھتے ہیں ان کو بھی اب یہ پروگرام دیکھ لینا چاہیے، اور جنہوں نے رہائش دی ہوئی ہے، اور وہ لوگ جو بغیر پیپر چیک کیے کمرے کرائے پہ دے دیتے ہیں، گھر کرائے پہ دے دیتے ہیں، ان کے لیے 20,000، تو جو کام والے ہیں ان کے لیے 60,000۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ بعد میں یہ اگر ایک دفعہ جرمانہ ہو جائے تو بڑھتے ہی جاتا ہے، اگر آپ نہیں دیتے۔ اسی طرح ہی ہے جیسے یہاں گاڑی کو ٹکٹ لگ جائے اس کے بعد وہ ڈبل ہوگی، ٹرپل، پتہ نہیں کہاں تک وہ چلے جاتی ہے۔ تو جناب کیجیے احتیاط، اور ہمیں اب آپ ٹک ٹاک پہ بھی دیکھ رہی ہیں اور یوٹیوب پر بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، ملیں گے نئے پروگرام میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔